बुलेटिन का आगाज करें अहम खबर से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अल अजीजिया स्टील मिल्स रेफरेंस की समाअत साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ अदालत में पेश। चीफ जस्टिस आमिर फारूक की सरबराही में 2 रुकनी बेंच समाअत कर रहा है। नवाज शरीफ को दिसंबर 2018 में अल अजीजिया रेफरेंस में सजा सुनाई गई थी। फ्लैगशिप रेफरेंस में नैब अपनी अपील भी वापस ले चुका है। वकील अमजद परवेज की जानिब से कहा गया, क्या ये पनामा केस से मुतालिक है? चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इस्तफसार किया, जिस पर जी हाँ ये पनामा से मुतालिक है। वकील अमजद परवेज ने जवाब दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने FIA को लतीफ खोसा और बुशरा बीबी की लीक होने वाली ऑडियो के फॉरेंसिक का हुक्म दे दिया। अदालत ने FIA, पेमरा और PTA को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिए, जबकि अदालत ने हसास इदारे से भी रिपोर्ट तलब कर ली है। इस्लामाबाद से रिपोर्ट देखिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लतीफ खोसा बुशरा बीबी ऑडियो लीक्स केस की समाअत, FIA, पेमरा और PTA को नोटिस जारी, जवाब तलब, दरख्वास्त की कॉपी हसास इदारे के सरबराह को भी भेजने का हुक्म, ऑडियो किसने रिलीज की रिपोर्ट तलब, FIA को ऑडियो के फ्रांसिक का हुक्म भी दे दिया। समाअत के दौरान जस्टिस बाबर सत्तार ने इस्तफसार किया कि दरख्वास्त पर रजिस्ट्रार ऑफिस का क्या एतराज है। वकील लतीफ खोसा ने कहा कि एतराज है कि मुतफर्रिक दरख्वास्त कैसे दायर कर सकते हैं, अलग दरख्वास्त दायर की जाए, जबकि ऑडियो लीक्स केस में मुतफर्रिक दरख्वास्त दायर हो सकती है। लतीफ खोसा का कहना था कि वकील और मुवक्किल के दरमियान गुफ्तगू पर इस्तेहकाक होता है, जिस पर जस्टिस बाबर सत्तार ने कहा कि बिग बॉस सब सुन रहा होता है, आपको तो पता होना चाहिए, जिस पर अदालत में कहके लग गए। जस्टिस बाबर सत्तार ने इस्तफसार किया कि ऑडियो कौन रिकॉर्ड कर रहा है। लतीफ खोसा बोले, सबको पता है कौन रिकॉर्ड करता है। जस्टिस बाबर सत्तार ने कहा कि मफरूजे पर तो नहीं चल सकते। लतीफ खोसा ने कहा कि ये मेरा नहीं, पूरे मुल्क के वकला का मसला है। वकील मुवक्किल से आजादी से बात ना कर सके तो निजाम इंसाफ कैसे चलेगा। पेमरा वैसे तो किसी का नाम लेने पर भी स्क्रीन बंद कर देता है, मुझसे कोई बात नहीं करता कि आपका फोन महफूज नहीं। जस्टिस बाबर सत्तार ने कहा कि पेमरा बताए कि लोगों की निजी गुफ्तगू कैसे टीवी चैनल पर नशर हो रही है। ये मालूम हो जाए कि ऑडियो रिलीज कहाँ से हुई है तो पता चल सकता है रिकॉर्ड किसने की। अदालत ने मजीद समाअत 11 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। बिलावल भुट्टो ने शांगला में जलसे से खिताब करते हुए कहा कि हमें टिकटॉक, गालम गलोच और गेट नंबर 4 वाली सियासत नहीं आती। किसी और से नहीं, अवाम से मदद मांगता हूँ। हमारा कोई सियासी मुखालिफ या दुश्मन नहीं। पुराने सियासतदान आज भी है ना और पुरानी सियासत कर रहे हैं। नफरत, तकसीम और इंतकाम की सियासत को दफन करना है। बिलावल ने दावा किया कि वो वाहिद सियासतदान हैं जिसके हाथ साफ हैं। मजीद क्या कहते हैं आप भी सुन लीजिए। मैंने सारे सियासतदान को नजदीक से देखा है। जैसे आप इन सब की सियासत पहचान चुके हैं, उनका असल चेहरा आपके सामने आ चुका है, वैसे मैं भी उनको पहचानता हूं, मैं भी उनको जानता हूं। वैसे जाती तौर पे अच्छे लोग होंगे, मगर उनके पास आपके मसाइल का हल नहीं है। उनका सियासत वही पुराना सियासत है, वही नफरत की सियासत, वही तकसीम की सियासत। हम वो वाहिद जमात है जो कहते हैं कि हमारा सियासी मुखालिफ नहीं, हमारा सियासी दुश्मन नहीं। ऐसा इस मुल्क में कोई सियासतदान नहीं है जो मैं कहूं कि ये मेरा मुखालिफ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुकाबला इस गुर्बत, इस बेरोजगारी और इस महंगाई से है। हमें गालम गलोच की सियासत नहीं आता, हमें टिकटॉक की सियासत नहीं आता, और हाँ, हमें गेट नंबर 4 की सियासत नहीं आता, नहीं आता, नहीं आता। मैं कहीं और नहीं देखूंगा, ना किसी से मदद मांगूंगा, मगर आपसे मदद मांगता हूं। इस मुल्क के नौजवानों से मैं मदद मांगता हूं, इस मुल्क के बुजुर्गों से मैं उनकी मदद मांगता हूं। कोई और सियासतदान नहीं है, कोई और सियासी जमात की सियासतदान नहीं है जिनके हाथ साफ है। मेरे हाथ साफ है, मेरे मुखालिफ भी नहीं कर सकते। वेलकम बैक। मुल्क की बरामदात को $100 अरब तक पहुंचाने का प्लान। निगरान वजीर तिजारत और सनत गौहर एजाज की ज़ेर सदारत सनती काउंसिल का इजलास। तरक्की के लिए प्राइवेट सेक्टर ही रीढ़ की हड्डी है। गौहर एजाज का कहना है कि हुकूमत कारोबार नहीं करना चाहती बल्कि आपको सहूलियात देना चाहती है। मुस्तकबिल में पाकिस्तान इस्लामी दुनिया की सबसे मजबूत मईशत होगी। पाकिस्तान है तो हम सब हैं।
3 ماہ پہلے ہم سوچ رہے تھے کہ ڈالر 500 پر چلا جائے گا۔ ہمارے ملک کی آرمی طاقتور ہے، ہم واحد اسلامی ایٹمی ملک ہیں۔ مزید کیا کہتے ہیں آپ بھی سنیے۔ دوسری جانب اہم خبر کراچی سے سٹی کونسل کا اجلاس شروع ہوتے ہی اپوزیشن ارکان کا ہنگامہ، قبضہ میئر نامنظور، قبضہ میئر نامنظور کے شدید نعرے بازی سے سٹی کونسل کی بلڈنگ بھی گونج اٹھی۔ سٹی کونسل کا اجلاس شروع ہوتے ہی اپوزیشن اراکین کا ہنگامہ، قبضہ میئر نامنظور کے شدید نعرے لگائے گئے۔ علی سے بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ علی بتائیے کہ کیا ڈیٹیلز ہیں آپ کے پاس؟ کراچی سٹی کونسل اجلاس شروع ہوتے ہی اپوزیشن اراکین نے ہنگامہ شروع کر دیا۔ جی بالکل، کراچی سٹی کونسل کا اجلاس آج میئر کراچی کی زیر صدارت 3 بجے شروع ہوا اپنے مقررہ وقت پہ، اور جو خدشات تھے میئر کراچی کے اور حکومتی بینچز کے وہی آج جو ہیں وہ ثابت ہوئے ہیں۔ 10 نومبر کو بھی سٹی کونسل کا اجلاس بلایا گیا تھا، تاہم اپوزیشن کے سخت رد عمل کے پیش نظر اس اجلاس کو ملتوی کیا گیا تھا۔ میئر کراچی کی جانب سے گزشتہ روز بھی پریس کانفرنس کر کے یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ تمام اپوزیشن جماعتوں کو آن بورڈ لے لیا گیا اور ایک خوشگوار ماحول میں جو ہے سٹی کونسل کا اجلاس منعقد ہو سکے گا، لیکن جو میئر کراچی کی جو توقعات تھی وہ پوری نہیں ہو سکی ہیں۔ آج اجلاس کے آغاز سے ہی اپوزیشن کی جانب سے شدید احتجاج کیا گیا، شدید نعرے بازی شروع کر دی گئی، جو کہ اس وقت بھی جاری ہے۔ سٹی کونسل کا اجلاس ختم ہونے کے باوجود اپوزیشن ارکان نے پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے جس پہ قبضہ میئر نامنظور اور پانی ٹھیک ہے۔ کراچی سے علی مہدی نے ہمیں اپڈیٹ کیا، آپ کا شکریہ۔ دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ میں العزیزیہ سٹیل مل ریفرنس کی سماعت ہماری صدا ہوگی، فیصلے کو کالعدم قرار دے کر کیس ریمانڈ بیک کر دیا جائے گا۔ نیب پروسیکیوٹر کی جانب سے کہا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کا العزیزیہ ریفرنس میں اپیل پر سماعت جاری رکھنے کا فیصلہ، اضافی شواہد کا جائزہ لے کر اپیل پر فیصلہ کریں گے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں العزیزیہ سٹیل ملز ریفرنس کی سماعت، نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ ہماری استدعا ہوگی، فیصلے کو کالعدم قرار دے کر کیس ریمانڈ بیک کر دیا جائے گا۔ محمد عمران سے مزید ڈیٹیلز لیتے ہیں۔ عمران بتائیے گا۔ جی، العزیزیہ ریفرنس میں یہ اہم پیش رفت سامنے آئی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں یہ اپیلیں اسلام آباد ہائی کورٹ ہی سنے گا، اور جو ایڈیشنل اگر اس میں کوئی ایویڈنس ہیں تو ان کا جائزہ لے کر اپیلوں پر فیصلہ کیا جائے گا، کیونکہ جب مرحوم جج ارشد ملک کی ویڈیو سامنے لائی گئی تھی، اس کے بعد سپریم کورٹ میں ایک درخواست گئی تھی جس پر جج کے کنڈکٹ کے حوالے سے سپریم کورٹ کی جانب سے کافی سوالات اٹھائے گئے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ عدالت نے یہ 2 راستے جو ہے وہ چھوڑے تھے کہ ایک یا تو اسلام آباد ہائی کورٹ اس معاملے کو ریمانڈ بیک کر دے اور دوبارہ سے اس ریفرنس پر سماعت ہو، گواہوں کے بیانات ریکارڈ کیے جائیں اور پھر اس پر فیصلہ ہو۔ دوسرا آپشن یہ تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چونکہ اپیلیں زیر سماعت ہیں تو ان اپیلوں میں ایڈیشنل ایویڈنس کا جائزہ لے کر عدالت اپیلوں کا فیصلہ کرے۔ اس العزیزیہ ریفرنس میں نیب کی جانب سے بھی ایک اپیل دائر کی گئی تھی کہ احتساب عدالت کی جانب سے نواز شریف کو کم سزا سنائی گئی ہے تو اس کو بھی بڑھایا جائے۔ جب وہ معاملہ آج کی سماعت میں زیر بحث آیا تو عدالت کی جانب سے یہ ریمارکس دیے گئے کہ اب چونکہ ہم اضافی شواہد کا جائزہ لے کر اپیل پر فیصلہ کریں گے تو دیکھنا ہوگا کہ سزا بنتی ہے تو پھر ہی اس اپیل کو سنیں گے، ادروائز وہ پھر خارج کر دی جائے گی۔ جی ٹھیک ہے۔ محمد عمران اسلام آباد سے اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ ابھی آپ کو بتا رہے ہیں اضافی شواہد کا جائزہ لے کر اپیل پر فیصلہ، اسلام آباد ہائی کورٹ میں العزیزیہ سٹیلز ملز ریفرنس کی سماعت، اسلام آباد ہائی کورٹ میں العزیزیہ سٹیل مل ریفرنس کی سماعت، چیف جسٹس کی جانب سے کہا گیا سزا بڑھانے کی اپیل کا معاملہ تو تب آئے گا کہ ہماری صدا ہوگی، فیصلے کو کالعدم قرار دیا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا العزیزیہ ریفرنس میں اپیل پر سماعت ہو رہی ہے اور اپیل پر فیصلہ کریں گے اضافی شواہد کا جائزہ لے کر۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ العزیزیہ ریفرنس میں سماعت ہے، سابق وزیر اعظم نواز شریف عدالت میں پیش ہوئے ہیں۔ کیا پیناما سے متعلق یہ کیس ہے؟ چیف جسٹس عامر فاروق نے یہ استفسار بھی کیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں العزیزیہ سٹیل مل ریفرنس کی سماعت، نیب پروسیکیوٹر کی جانب سے کہا گیا ہماری صدا ہوگی، فیصلے کو کالعدم قرار دے کر کیس ریمانڈ بیک کر دیا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا العزیزیہ ریفرنس میں اپیل پر سماعت جاری رکھنے کا یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے کہا گیا کہ اضافی شواہد کا جائزہ لے کر اپیل پر فیصلہ کریں گے۔ چیف جسٹس نے مزید کہا کہ سزا بڑھانے کی اپیل کا معاملہ تو تب آئے گا جب سزا بنتی ہوگی۔
स्टील मिल्स रेफरेंस की समाअत हो रही है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हमारी सदा होगी, फैसले को कलअदम करार देकर केस रिमांड बैक कर दिया जाए। नैब प्रोसिक्यूटर की जानिब से ये कहा गया है, सजा बढ़ाने की अपील का मामला तो तब आएगा कि सजा बनती होगी। चीफ जस्टिस की जानिब से ये कहा गया है, इजाफी शवाहिद का जायजा लेकर अपील पर यह फैसला करेंगे। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का अल अज़ीज़िया रेफरेंस पे अपील पर समाअत जारी रखने का फैसला किया गया है। नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा है कि हमारी सदा होगी, फैसले को कलअदम करार देकर केस रिमांड बैक कर दिया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अल अज़ीज़िया स्टील मिल्स रेफरेंस की समाअत, जिस पर चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया है कि सजा बढ़ाने की अपील का मामला तो तब आएगा जब सजा बनती होगी। इजाफी शवाहिद का जायजा लेकर अपील पर फैसला किया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का अल अज़ीज़िया रेफरेंस में अपील पर समाअत जारी रखने का फैसला किया गया है। इसी पर बात करने के लिए ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अदील वड़ाइश पे हमारे साथ मौजूद हैं। अदील, बताइएगा।